अस्सलाम वालेकुम, वेलकम होममेड तड़का में। तो ये हमारे घर के सामने खेत है, तो इंशाल्लाह आज हम ताज़ा फ्रेश इस खेत से साग तोड़कर बनाएंगे आपके लिए बिल्कुल देसी तरीके से। तो इंशाल्लाह बहुत ही देखें माशाल्लाह मज़े का और कमाल का बनेगा। तो आज हम आपके साथ ये रेसिपी शेयर करेंगे। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह हम तोड़ लाए हैं साग आज। ये देखें अभी उसके ऊपर ओस पड़ी हुई है, ये ओस के कतरे अभी हैं। और ये बाथू है, बाथू से साग बहुत ही टेस्टी और बहुत मज़े का बनता है। इससे एक अलग ही टेस्ट आता है और ये बहुत इसकी गलने में बड़ी मदद करता है। इससे जल्दी साग गल जाता है। ये मुश्किल से ज़रा मिलता है, अगर आपको मिल जाए तो ये आप साग में ज़रूर डालें बाथू जो है। और हम इसमें पालक ऐड कर देंगे, ये पालक डालेंगे। तो हम ये सारी चीज़ें जो है ना इनको अच्छी तरह हम धो के साफ़ करके काट के तो फिर आपको दिखाएंगे। ये जो इसके सख्त पत्ते हैं इसको उतार देना है। और इनको जो ये जो गंदलें होती है ना, ये इस साग को कहते हैं गंदलाओं का साग, यानी कि जैसे पंजाबी में वो बात है कि गंदलां दा साग ते मक्खन मकई। तो ये इसी तरह है कि ये जी इसके साथ आज इंशाल्लाह मक्खन भी हम लाएंगे और जी मक्की की रोटी भी बनेगी इंशाल्लाह। ये देखें जी साग को हमने काट लिया है अच्छी तरह और धो लिया है, बाथू को भी काट लिया और ये पालक को भी काट लिया। अब हम इसको पकना रख देंगे। ये देखें जी साग को हमने उबलने के लिए रख दिया है, ये अब नीचे हो गया है अच्छी तरह। इसमें ये देखें ये हमने सब्ज़ मिर्चें अच्छी तरह कूंडी में पीस ली हैं, ये डाल देंगे। ये 5-6 टेबल स्पून है ये वाले, ये हमने डाल दिए हैं। और हम डालेंगे इसमें 2 टीस्पून हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। बाद में हम टेस्ट कर लेंगे, अगर हमें ज़रूरत होगी तो हम इसमें और शामिल कर देंगे। इसको कम से कम 3-4 घंटे ये पकेगा, फिर जाके कहीं इसकी कोई ज़रा तबीयत सही होगी। इस पे अब काफ़ी देर लगेगी, तो ये इसको हम ढक्कन दे के इसको बंद कर देते हैं 2-3 घंटे के लिए, फिर इसको देखेंगे। ये देखेंगे इसको कम से कम हो गए 2 घंटे हो गए इसको पकते हुए। ये अब बस गलने वाला है और 2 घंटा एक और लगेगा तो फिर ये होगा। हल्की आंच पे ये पकता रहेगा। तो देखो काफ़ी गलने लग गया, अभी घंटा एक। ये देखें जी माशाल्लाह माशाल्लाह इसको कम से कम 4 घंटे 4.5 घंटे हो गए पकते हुए। अब जाके ये साग गला है। देसी तरीका यही है कि इसको गलने के लिए रखो और भूल जाओ बस। बाकी अपने घर के जो जितने भी काम है ना वो कर लें। मैंने सारे काम कर लिए, कपड़े वगैरह भी धो लिए हैं। बहरहाल अब हमारा साग जो है माशाल्लाह वो भी गल चुका है अच्छी तरह। तो इसके अंदर अब हम इसको अच्छी तरह घोटने के साथ घोट लेंगे और इसके अंदर आटा डालेंगे। तो फिर हम इसको तड़का लगाएंगे। बस अब इसका मुश्किल काम यही है, इसको जो हमने घोटना है, इसको ब्लेंडर में नहीं डालना या किसी चीज़ में, इसको हम घोटने से घोटेंगे और फिर हम इसको तैयार कर लेंगे। ये हमारा अब काफ़ी गल चुका बिल्कुल माशाल्लाह। अभी ये हमारे पास 5 ये टेबल स्पून आटा है, इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हम डाल के इसका एक घोल तैयार कर लेंगे और फिर वो हम उसमें साग में शामिल कर देंगे। जैसे निहारी बनती है ना वो आटे के बगैर सही नहीं बनती, यानी कि आटा डलना उसमें ज़रूरी है। इसी तरह साग का भी यही हिसाब है कि इसमें आटा जब डालते हैं ना तो इसका टेस्ट अच्छा हो जाता है और भी ज़्यादा, और ये बहुत नरम मुलायम और स्मूथ सा हो जाता है। तो हर चीज़ का बनाने का एक तरीका होता है, तो इसमें आटा ज़रूर डलता है। ये हम इसमें आटा डाल देंगे। ये हमारा रेडी हो चुका है। ये इतना इस तरह का होना चाहिए ताकि हमारी वो गुठलियाँ ना बने। अगर ज़्यादा सख्त होगा तो फिर वो अंदर जो है ना आटा मिक्स नहीं होगा।
اس میں آٹا ہم شامل کر دیں گے، اس طرح ہلاتے رہیں گے اور شامل کرتے رہیں گے۔ یہ دیکھیں جی آٹا ہم نے مکس کر لیا ہے اچھی طرح۔ یہ دیکھیں ساگ ہمارا ملائم ہونا شروع ہو گیا ہے۔ کام اس کا ابھی یہ مکسنگ کا ہے، تو ہمارے پاس وہ ایک گول والا گھوٹنا ہوتا ہے، تو وہ والا نہیں ہے، تو ہمارے پاس یہ مدھانی ہے، تو ہم مدھانی سے اس کو اچھی طرح مسل لیں گے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ساگ کو ہم نے اچھی طرح گھوٹ لیا ہے۔ اس کو کافی دیر ہو گئی ہے، اب اس طرح اس کو ہلاتے رہنا اور گھوٹتے رہنا ہے۔ یہ دیکھیں اب اس کو ماشاءاللہ کافی دیر ہو گئی ہے ہمیں گھوٹتے ہوئے، تو اب یہ کافی حد تک ہمارا ساگ جو ہے وہ ملائم ہو چکا ہے۔ اب ہم اس کو تڑکا لگائیں گے۔ یہ جو مکی کا آٹا ہم نے گوندھ لیا ہے، تو اب ہم اس کی روٹی بنائیں گے ساتھ۔ اس طرح بنانی آسان ہے، یہ ایک نیچے شاپر رکھیں گے، ایک ہم اس کے اوپر شاپر رکھ دیں گے اور اس کو ہم بیل لیں گے۔ اس کو اس طرح بیل لینا، اس طرح ہماری روٹی ذرا جلدی بن جائے گی اور آسانی سے بن جائے گی، ٹوٹے گی نہیں۔ ایک شاپر ہم نے نیچے رکھا ہے، ایک شاپر ہم نے اوپر رکھا ہے، اور ہم نے اس طرح روٹی بنا لی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہم اس کو اس کے اوپر ڈال دیں گے، یہ شاپر ہم اس طرح اٹھا لیں گے اور ہماری یہ روٹی اس طرح بن جائے گی، یہ پھر ٹوٹے گی نہیں۔ شاپر ہم نے اوپر سے ہٹا لیے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ یہ مکی کی روٹی ہماری ریڈی ہو گئی ہے۔ اس سب کو ہم تڑکا لگا لیں گے۔ اس میں ہم گھی ڈالتے ہیں، اس میں ہم نے ڈال دیا 6-7 جگہ ہم نے لہسن کے ڈالے ہیں، اور تھوڑا سا ہم نے پیاز ڈال دیا چھوٹا چھوٹا کاٹ کے۔ یہ دیکھیں پیاز ہمارے اور لہسن ہمارا ریڈ ہو چکا ہے۔ یہ 3-4 ہم ہری اس میں گول مرچیں ڈال دیں گے، تھوڑی سی ہم ہلدی شامل کریں گے، اور ہم اس میں ساگ شامل کر دیں گے۔ اتنے ساگ کو ہم نے تڑکا لگا لیا، باقی جو ساگ ہے وہ ہم نے فریز کر دیا ہے۔ آپ بنائیں اور فریز کر دیں، جتنے کو اپنے تڑکا لگانے لگا لیں۔ ساگ روز روز تو بنتا نہیں ہے، تو اس لیے ہم نے یہ اتنا بنا لیا۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ گندلوں کا ساگ اور ہمارا یہ مکی کی روٹی ہماری ریڈی ہے۔ مکھن ہم نے اس کے اوپر لگا دیا ہے ماشاءاللہ۔ آپ بھی ضرور مکھن ڈال کے کھائیں، بہت ساگ اس طرح مزے کا لگتا ہے۔ تو دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے، پر اس طرح بہت زیادہ ٹیسٹی بنتا ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ اس کو بھی ہم نے سیپریٹ بھی رکھ لیا ہے۔ آپ اگر مکھن کے بغیر کھانا چاہتے ہیں تو مکھن کے بغیر کھائیں۔ تو یہ دیکھیں ماشاءاللہ آپ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اپنے بہن بھائیوں سے۔ آپ سب دیکھنے والوں کا بہت شکریہ۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔